वकार हसन साहब, भारत ने 7 और 8 मई की रात को एक बार फिर से दरअंदाजी की कोशिश की है और इससे कबल DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी साहब भी न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, गालिबन आपने सुनी भी होगी। उन्होंने बताया है कि 12 ड्रोन से भारत ने दरअंदाजी की कोशिश की है जिनको पाकिस्तान ने मार गिराया है। क्या कमेंट करेंगे? जी, आई थिंक इसमें मेरे ख्याल बीइंग मिलिट्री ऑफिसर थोड़ा सा डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू है। एक तो मेरा अपना व्यू है कि वी आर ऑलरेडी इन अ स्टेट ऑफ वॉर। ये नहीं है कि अभी हमें किसी ने बताना है कि जंग शुरू नहीं हुई। तो ये बड़ा जरूरी है वहाँ को, मैं पैनिक क्रिएट नहीं कर रहा, लेकिन जब आपकी जैसे मिसाइल अटैक हो जाता है अक्रॉस इंटरनेशनल तो जंग शुरू है, तो ये थोड़ा वहाँ पल्ले बांध ले। दूसरा जो वॉर है ना, तो ये 2020 का मैच है, ये फुटबॉल मैच है कि उन्होंने चौका लगा दिया, अभी आपने छक्का लगाना है। इट्स अ वेरी सीरियस बिजनेस। और मेरे ख्याल में भारत ने भी अवाम का माइंड करना शुरू कर दिया है। उसमें वहाँ पे रिहर्सल हो रही है, सायरन बज रहे हैं, अटैकआउट्स हो रहे हैं। ये आई थिंक वी शुड आल्सो फॉलो बिकॉज एनिमी ने तो अटैक कर दिया। बाकी जो है आई थिंक जो रिस्पांस किया है ये 2 लेयर में है। इस ऑपरेशन का या एक्सरसाइज का नाम भी पाकिस्तान ने हैमर शील्ड रखा था जो हुई थी, तो उसमें शील्ड सामने किया पाकिस्तान ने, डिफेंसिव मेजर लिए जिसमें 5 जहाज गिराए, विच इज आई थिंक वेरी वेरी एग्रेसिव पोस्टरिंग, और पूरी दुनिया तारीफ कर रही है। आज सर्वे हो रहे हैं इंटरनेशनल डिफेंस एनालिस्ट जो है कि ये टॉप गन कौन है साउथ एशिया का, नहीं पाकिस्तान द टॉप गन, मतलब इस वक्त डोमिनेंट एयर फोर्स है। और अल्लाह का बड़ा करम रहा, LOC पे बड़ा जबरदस्त रिस्पांस, हमारी नेवी भी तैयार है। लेकिन अभी तक ये शील्ड है जो सामने आई है, जो हमारे साथ हुआ है, जिस आई थिंक वज़ीर आज़म ने इजहार किया अवाम की मांगों का, वो हैमर भी आना है। आई थिंक दिस शुड बी वेरी क्लियर कि थोड़ा भी चलना है और थोड़ा ऐसा होगा इंशाल्लाह मोदी का सर कटेगा। ये देन दे हैव ट्राइड टू स्ट्राइक आवर हाइडल स्ट्रक्चर है, हमारे डैम को नुकसान पहुंचा है। तो इसका मतलब ये है कि भारत के जितने डैम हैं दे आर नॉट फेयर गेम, ठीक है। फिर ये चू ना करे बाद में जब, और हम कोशिश करेंगे, मेरी सजेशन होगी कि इनको इस तरीके से टेक आउट किया जाए कुछ स्ट्रक्चर को जहाँ वायलेशन ऑलरेडी हो रही है, कि ज्यादा कोलैटरल डैमेज भी ना हो, लेकिन उनकी मशीनरी वगैरह उसके बड़े तरीके हैं, सिस्टम है। बाकी एक और चीज आई थिंक जरूरी है, वहाँ को समझने की जरूरत है कि जब आप स्टेट ऑफ वॉर में है, दोनों साइड से जो एयर डिफेंस पे बात हो रही थी, जो आपके पास लेट्स से कोई किस्म की मिसाइल शील्ड होती है इंडिया पाकिस्तान में अव्वल तो उस तरह एग्जिस्ट नहीं करती। मिसाइल उनके आपको हिट करेंगे, आपके उनको हिट करेंगे। हाँ, जहाँ पे जहाज हैं, शिप्स हैं या टैंक्स हैं, उसके डिफेंस के लिए है, बिकॉज हमारा इसराइल की तरह ना इनके पास ना हमारे पास कोई इस तरह का सिस्टम नहीं है। तो बी रेडी के ये चीजें जो है नजर आएंगी, कैजुअल्टीज भी होंगी। ये नहीं हो सकता कि आप वॉर में हो, खुदा ना खास्ता। हमारी कोशिश होगी, अल्लाह का करम है, नुकसान हो, लेकिन नुकसान होंगे तो मेंटली बी रेडी। हाँ, ये जरूर है कि जब रिस्पॉन्स जाना है पाकिस्तान का, जो मेरी अपनी असेसमेंट है, वो मैसिव होगा, वो स्पेक्टेकुलर होगा और अक्रॉस इंडियन टेरिटरी होगा। विल बी सरप्राइज के मेरे ख्याल में कलकत्ता से लेके और नॉर्थ तक और नीचे आप चले जाएं जितने भी इलाके, विल ट्राई कि इसमें सिविलियन इलाके ना हो, और जहाँ जहाँ से ये जहाज उड़े थे या बेसिस हैं उनको इस तरीके से न्यूट्रलाइज किया जाए कि मोदी का दिमाग ठिकाने आ जाए। बिकॉज जब तक आप ये नहीं करते, कल फिर ये महीने बाद फिर ये करेगा। तो आई थिंक डिटरेंस के लिए बड़ा जरूरी, अमन के लिए बड़ा जरूरी है। बाकी इंटरनेशनल कम्युनिटी को एक मैसेज जाना चाहिए कि ये लेयर आ रही है, उसके बाद फिर आगे न्यूक्लियर कार्ड है, पाकिस्तान के पास और कोई ऑप्शन नहीं है। थर्ड वेव जो है वो इट विल डिस्ट्रॉय इंडिया। तो आई थिंक तब जाके इनका दिमाग दुरुस्त होगा, तो उसकी तैयारी करें। अल्लाह ने बड़ा करम किया है अभी तक, चाहे LOC है, चाहे मैरीटाइम बाउंड्री है, चाहे एयरफोर्स है, जबरदस्त रिस्पॉन्स है, लेकिन हथौड़ा अभी बाकी है। तो इंडियन एक्स चीफ ने कहा था पिक्चर अभी बाकी है, मैं कहूँगा थोड़ा अभी बाकी है, तो आपके सर पे लगना है। अच्छा ब्रिगेड साहब, LOC पर हमने देखा है कि भारत की जानिब से सफ़ेद झंडे लहराए गए, अपनी शिकस्त को तस्लीम किया गया है, जबकि दूसरी जानिब सिविलियंस को टारगेट करने से बाज नहीं आ रहा। बॉर्डर पर जंग भारत चाहता नहीं है, तो क्या पाकिस्तान को प्रोवोक करने की कोशिश कर रहा है ताकि पाकिस्तान भी ऐसे ही कुछ सिविलियंस को टारगेट करें? जी बिल्कुल, इसमें एक तो आई थिंक टारगेटिंग भी आप देखते हैं, इसने डिवीजन क्रिएट करने की कोशिश की है कि खुदा ना खास्ता फौज और अवाम दो डिफरेंट चीजें। हमारा तो एक बच्चा शहीद कर्नल का बेटा था जो लाइन ऑफ कंट्रोल पे ड्यूटी कर रहे थे मुजफ्फराबाद में। हमारे तो घरों में कुर्बानियां हो रही हैं, उससे पहले पाकिस्तानी अवाम ने, फौज ने कितनी दी है कुर्बानी जो है, तो उसमें एक तो फर्क कोई नहीं है। दैट्स वाई जब जनाजा हुआ बच्चे का, उसमें सब लोग थे, सारी पोलिटिकल लीडरशिप थी, मिलिट्री लीडरशिप, ताकि हम कम्युनिकेट करें कि हमने आपकी तरह अबंडन नहीं किया, वी आर विद देम, और एक एक खतरे का हिसाब। एक तो ये है। बाकी व्हाइट फ्लैग्स का ये है, मैं खुद भी रहा हूँ LOC पे, मैंने कमांड किया वहाँ पे। व्हाइट फ्लैग खामखानी खड़ा किया जाता है, आई डोंट थिंक सो इट इज डिसेप्शन। इट इज बेसिकली कि जब आपकी इतनी तबाही हो जाती है पोस्ट की, हेडक्वार्टर की, फिर आप कहते हैं मुझे डेड बॉडीज उठाने दें। और अभी मेरी रिपोर्ट है कि कल भी
اوور آل 12 سولجرز کی انڈیا خود مان رہا ہے آفیسر سولجرز کی کیجولٹیز ہیں. تو اس میں ایک ڈیمورلائز فوج بیٹل ہارڈنڈ فوج ہے ہماری. تو آئی تھنک یہ چیزیں ساتھ ساتھ چلیں گی. بھارت کی خواہش ہوگی کہ اسکیل ڈاؤن ہو جائے, اس لیے وہ کبھی امریکہ سے میسج دے گا, کبھی اپنے دوست ممالک ہیں ہمارے عرب ممالک, یدی آپ بس اس پہ راضی ہو جائیں. بٹ آئی تھنک سو انشاءاللہ جو بھی ڈیسیژن ہوگا پاکستان دیکھے گا. ہاں یہ ضرور ہے جتنا ٹائم چاہیے ہمیں پلاننگ کا, بھارت نے جو 14 دن لگائے ہیں تو عوام کو چاہیے, ہمارا پہلا رسپانس منٹوں میں گیا تھا, گیو دی ملٹری ٹائم, ٹھیک ہے, تاکہ آپ کی ساری جو ہے وار میں آپ نے 10 اسٹیپ آگے دیکھنا ہے کہ آپ یہ کریں گے تو کل وہ یہ کرے گا, اس کے بعد آپ نے پھر کیا کرنا ہے. تو اٹس اے لانگ پروسیس, اس میں اتنا ٹائم ضرور دیں, زیادہ جذباتی نہ ہو. انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے سکون کا بدلہ بھی لیا جائے گا اور ڈیٹرنس کو ری اسٹیبلش کیا جائے گا. اچھا بریگیڈ صاحب, ہم نے دیکھا ہے کہ اور بھی پاکستان میں اس سے پہلے بھی جب حملے ہوتے تھے, ٹیررسٹ اٹیک ہوتے تھے, اس میں بتایا جاتا تھا کہ بھارت کہیں نہ کہیں ملوث ہے, اور ہمارے پاس تو جیتا جاگتا ثبوت بھی ہے کلبھوشن یادو کی صورت میں. تو کیا بات ہے کہ جب بھارت میں جب بھی اس طرح کا کوئی واقعہ ہوتا ہے تو صرف الزام تراشیوں پر ہی اتنا تماشا کر دیتا ہے, اتنا ہنگامہ کرتا ہے, لیکن جب پاکستان جو ہے وہ کیا اپنے کیس کو اس طرح سے پروجیکٹ نہیں کر رہا, ہائی لائٹ نہیں کر رہا جیسے کہ بھارت کر رہا ہے؟ وجہ یہ بھی ہے میرے خیال میں بھارت کے ساتھ جو ہے نا سم ہو کوئی ڈاؤٹ ہے لوگوں کو پاکستان. بھارت تو 2014 سے بالکل ایک ٹریجیکٹری پہ چلا گیا وزٹ پاکستان. اس نے ایبروگیٹ کیا 370 کشمیر کے آکوپائڈ کشمیر میں فوجیں داخل کی, اس نے ٹی کو ہٹ کیا, ابھی ملٹریلی بھی ایکشن. ہمیں پتہ نہیں میرے خیال کوئی ڈاؤٹ ہے کہ جو ہے نا یہ انٹرنیشنل لا کو وہ مانتے ہیں یا وہ کون سی لا کو مانتا ہے. دوسرا یاد رکھیے کہ آج کل اسپیشلی اور ہمیشہ ہی رہا ہے کہ آپ کے ڈفرینٹ انسٹرومنٹ, اکانومی ہے, پولیٹیکل ہے, ڈپلومیٹک کلاؤڈ ہے, آپ کی سوشل ہے, اسٹرکچرز ہیں, عوام میں یونٹی ہے, لیکن ایک ملٹری انسٹرومنٹ ہوتا ہے. اور وہ ایسے نہیں ہوتا کہ ملٹری انسٹرومنٹ صرف آپ نے چمکانے, اٹ از ٹو بی یوز جب ضرورت پڑے. تو جہاں پہ آپ کی اسٹرینتھ ہے ملٹری انسٹرومنٹ کی, میرے خیال میں اس کو یوز کرنے کا ٹائم ہے. چاہے وہ انڈس واٹر ٹریٹی, اس کے بڑے حل ہیں ٹو ملٹری مینز, اور لوگوں نے کیا ہے. چاہے وہ مسئلہ کشمیر ہے, آئی تھنک دس از اے ویری گڈ ٹائم ٹو سارٹ اٹ آؤٹ ونس فار آل. باقی قطر کا ہم نے بالکل, میں جذباتی نہیں ہو رہا, بٹ یہ آپ کی ایگزسٹنس کا مسئلہ ہے. اگر آپ سٹانس نہیں لیتے, اور یہ اسپورٹس بھی کھیلنی ہے تو آپ نے کرکٹ بھی کھیلنی ہے, چاہے وہ جتنی مرضی آپ کی انسلٹ کرے, ٹھیک ہے. ہم جاتے ہیں 5-6 دن, اٹ از سو انسلٹنگ, ان کا میڈیا از کریزی. میں تو کہتا ہوں جہالت کا قطب مینار ہے, بدتمیزی کا. آج بھی انویٹیشن آئی ہوئی ہے, مطلب اتنے بے شرم ہے کہ دے برنگ یو, دے ڈونٹ گیو یو ٹائم, بیکاز ایک مائنڈ سیٹ ہے. اچھی بات یہ ہے کہ ود ان انڈیا ابھی فریکچرز ہو رہے ہیں. انڈیا پنجاب میں کالز آ رہی ہیں کہ ڈونٹ وانٹ دس وار, اس وار کو لے جاؤ گجرات میں, امبانی اڈانی کے علاقوں میں لے جاؤ. سکھ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں خالصتان چاہیے بیکاز آپ تو نیوکلیر وار میں مروا دیں گے دونوں پنجاب کو, ٹھیک ہے. ان کی مس کیلکولیشن, میرے خیال ان کا دماغ درست کرنے کا ٹائم ہے. اس میں نارتھ ایسٹ میں بہت انسرجنسی ہے. مودی صاحب تو منی پور نہیں گئے جہاں پہ کرسچنز اور ہندو لڑ رہے ہیں, 1.5 سال سے لڑائی ہو رہی, اور یہ شخص نہیں گیا. تو اس کا خود سبرامن سوامی نے کہا ہے کہ یہ اتنا بے شرم, بلکہ اس نے ستیہ پال ملک نے کہا کہ بے شرم اور ڈرپوک آدمی ایکچولی. باقی ٹھیک ہے, ایک بے شرم ڈرپوک آدمی پھر اپنی فوج کے پیچھے چھپے گا, آپ کے سویلینز کو ٹارگٹ کرے گا. تو میرے خیال میں تو پاکستان ہیز ٹو گو ویری ویری اگریسو. قوم ویسے بھی تیار ہے, بٹ لیٹس ناؤ ڈو اٹ. اور ان کو آئی تھنک سبق سکھانے کا ٹائم ہے. باقی انشاءاللہ اکانومی بھی ٹھیک ہو جائے گی. ہاں اگر آپ ابھی کاؤ ڈاؤن کرتے ہیں تو پھر آپ سمجھ لیں کہ دس ول بی ریپیٹڈ آفٹر 6 months. خدا نہ خواستہ کل تک لاہور کو مارے گا, کراچی کو, ملتان کو, پھر آپ کہیں جی کہ ہم امن کی خواہش ہے. اس طرح نہیں چلتی چیزیں.